السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آج کی ویڈیو میں ہم سیکھیں گے کہ ہم حمد و نعت کا تھمبنیل کیسے بناتے ہیں۔ تو سب سے پہلے میں فوٹو شاپ میں جانے سے پہلے السٹریٹر میں جاؤں گا اور یہاں پر میں اپنا ایک ٹیکسٹ لکھوں گا۔ اچھا، اگر ٹیکسٹ تھوڑا سا ٹیکسٹ ہو، جیسے 2-3 لائنیں ہو یا 1-2 لفظ ہو، تو اس کو ہم السٹریٹر میں لکھیں گے، کیونکہ انلیمیٹڈ فونٹ ہے، ہم کوئی بھی اردو کے فونٹ یوز کر سکتے ہیں۔ یہاں کا ٹیکسٹ لکھوں گا۔ اس کی سیٹنگ کرتا ہوں، کریٹ آؤٹ لائن کر دوں گا اور ان گروپ کر دیتا ہوں۔ ان گروپ کر کے اس کی اسپیسنگ میں ختم کر دیتا ہوں۔ ٹیکسٹ کی سیٹنگ جو ہے ہمیں السٹریٹر میں کرنی ہوتی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ فوٹو شاپ میں پھر ہم اس طرح کی ٹیکسٹ کی سیٹنگ نہیں کر سکتے ہیں۔ اچھا، یہ دیکھیں، یہ میرے پاس اعراب کی فائل ہے۔ یہ فائل بڑی بہترین فائل ہے، اس میں ہم کوئی بھی چیز لگا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، اس میں ہمیں ایک اور یہ شیپ چاہیے، بس، اور ہم کا ہاتھ چاہیے۔ اب یہ ہمارا ایک ٹیکسٹ ہو گیا، اس کی ہم نے سیٹنگ کر دی۔ اب ہمیں دوسرا ٹیکسٹ کی سیٹنگ کرنی ہے، دوسرے لائن کی۔ کا سائز لینا ہے۔ اچھا، اب یوٹیوب تھمبنیل کا سائز اگر کسی کو پتہ نہیں ہو کہ بھئی یوٹیوب تھمبنیل کا کیا سائز ہے، تو اس کے لیے ہم گوگل پہ جائیں گے، مجھے یہاں لکھ لیں گے ہم یوٹیوب تھمبنیل سائز ان پکسل۔ اب یہ ہمیں بتا رہا ہے کہ یہ ہمارا سائز ہے، ہمیں یہ سائز رکھنا ہے، ٹھیک ہے، 12:720، ٹھیک ہے، یہ سائز رکھنا ہے، اور یہاں سے یہی سائز رکھ لوں گا۔
तो बड़ा कर दिया है, अपना टेक्स्ट लेके आना है। इलस्ट्रेटर से फोटोशॉप में टेक्स्ट लाने का इंतहाई आसान तरीका है। इस टेक्स्ट को हम यहाँ से कमांड सी करके कॉपी करेंगे और फोटोशॉप में आके यहाँ पर पेस्ट कर देंगे और यहाँ पर आकर स्मार्ट ऑब्जेक्ट करेंगे। स्मार्ट ऑब्जेक्ट का ये फायदा है कि ये वेक्टर ही रहता है, पिक्सेलेट नहीं होता है। दो चीज़ें ये चाहिए थी और कुछ तस्वीरें मैं डाउनलोड करके लाया हूँ, वो भी चाहिए मुझे। हाँ, ये दो तस्वीरें चाहिए। अब मैं एक इस तस्वीर को ले जाता हूँ और यहाँ पर आकर मैं मैजिक वॉन्ड टूल ले लूँगा और यहाँ पर आकर सेलेक्ट सब्जेक्ट कर लूँगा। अब देखें ये हमें ये सिलेक्शन खुद करके दे देगा और बैकग्राउंड हम रिमूव कर देंगे। ये हमारी इसने सिलेक्शन ले ली। अब हम ये देखेंगे ये इसने माइनस करनी थी ये सिलेक्शन हमें, बल्कि ये हमें चाहिए। इसका मैं आसान तरीका बताता हूँ। मैं दो तरीक़ों से इसका बैकग्राउंड रिमूव करता हूँ। एक तो ये कि ये हमने मैजिक टूल लिए बैकग्राउंड पे रखा, अब ये रिमूव होगा नहीं। उसकी वजह ये कि ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट है, हम इसकी एक कॉपी ले लेते हैं। हमेशा ओरिजिनल चीज़ की आपके पास एक कॉपी बैकअप में होनी चाहिए। अगर कोई चीज़ ख़राब हो जाती है तो आपके पास बैकअप में कोई ना कोई कॉपी होगी। मेरी आदत है मैं हमेशा एक कॉपी ले लेता हूँ, इसको हाइड कर देता हूँ और ये हमारी अब सिलेक्शन आ गई। मैं इसको क्या करूँगा, रजिस्टराइज लेयर कर दूँगा। अब ये क्या हो गई, लेयर हो गई स्मार्ट ऑब्जेक्ट से। मैंने इसको सिलेक्शन कर ली और ये डिलीट कर दिया। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ देखूँगा जो जो चीज़ें रह गई है
तरीके हैं। एक ये कि मैंने यहाँ से सेव इमेजेस कर लिया और यहाँ सेव कर दिया। तो कंप्यूटर में सेव करने का ये फ़ायदा है कि मुझे जब भी ज़रूरत पड़ेगी तो मैं यहाँ से, अगर मेरा नेट नहीं भी चल रहा हो तो मैं यहाँ से लेके इस्तेमाल कर सकता हूँ। एक तरीका ये कि हमने यहाँ कॉपी कर दिया और फ़ोटोशॉप में जाके पेस्ट कर दिया। तो मुझे बेहतर यही लगता है कि मैं यहीं पर कंप्यूटर में कॉपी करूँ, यहाँ ले आऊँ उसको और ये वाइड एरिया इसका रिमूव कर देता हूँ। अब ये इसको ऊपर ले जाता हूँ लेयर को। अब देखें ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट है तो इसका वाइड एरिया में रिमूव करूँगा तो रिमूव होगा नहीं, ठीक है। तो इसके लिए मुझे क्या करना है, यहाँ पर आकर रस्टराइज लेयर करना है और यहाँ आकर इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। अब ये हमें वाइट वाइट नज़र आ रहा है तो इसकी परेशानी नहीं, क्योंकि हम इसका कलर चेंज करेंगे तो इसके अंदर ये खामी जो है ये ख़त्म हो जाएगी। मैं चेंज करके दिखा देता हूँ। इसमें हम डबल क्लिक करेंगे। मैं यहाँ से इसको हाइड भी कर सकता हूँ अगर मुझे इसकी ज़रूरत नहीं हुई और तस्वीरों की सेटिंग करनी हुई तो मैं यहाँ आके इसको हाइड कर दूँगा। अब ये देखें, अब मुझे यहाँ दो चीज़ें करनी है। एक ये है कि मैं ये मास्किंग ले लूँ और ब्रश टूल ले लूँ। ब्रश मुझे ये वाला चाहिए, हाँ, ये लेके और हल्की सी मास्किंग करूँ, ये तस्वीर इसके अंदर मर्ज हो जाएगी। अब देखें, अब पता नहीं चल रहा। और इसी को और बढ़ाता हूँ और इसको कर देता हूँ वाइट।
तस्वीर और मैं लेकर आया हुआ था। मैं इसको क्या करूँगा, बैकग्राउंड को पूरा एक और तस्वीर लाया हुआ था ये। अब ये तस्वीर मुझे एडजस्ट करनी है यहाँ पर। अब मैं क्या करूँगा, इस तस्वीर का इसको थोड़ा सा और जूम कर लेता हूँ। हम देखें यहाँ पर यूँ भी इस थंबनेल को इस तरीके से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसकी क्या करूँगा, एक कॉपी लूँगा और यहाँ पर आ जाऊँगा, ये मास्किंग वाला टूल ले लूँगा और बी का बटन प्रेस करूँगा, इसको बड़ा कर देता हूँ और ये रिमूव कर देगा। और अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर एक और चीज़ करनी है। यहाँ पर शाइन इफेक्ट लगाना है इस कापे के ऊपर और अपने टेक्स्ट के ऊपर। तो शाइन इफेक्ट भी मैं डाउनलोड कर चुका हूँ, ये रहा। अब इसको इलस्ट्रेटर में लेके जाएंगे, वहाँ पर स्टिक शाइन इफेक्ट की सेटिंग करेंगे। मैं सबसे पहले इसको अनग्रुप कर लेता हूँ और इसको भी अनग्रुप कर देता हूँ, मुझे एक चाहिए था। हाँ, इसको यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगा और यहाँ ले आऊँगा स्मार्ट ऑब्जेक्ट में, बल्कि उसकी कॉपी नहीं हुई, इसकी कॉपी ले लेता हूँ, कमांड सी और यहाँ इसको कमांड भी कर देता हूँ। ये कमांड भी हो गया। अब मुझे क्या करना है, ये सेलेक्ट
بلکہ اس کو لے کے جاتے ہیں۔ یہاں سے میں اس کی کاپی کر لیتا ہوں، بلکہ سیو ایز کر کے وہاں بھی رکھ دیتا ہوں۔ ایک کاپی لے لوں گا اور یہاں کر اپلائی کر پیسٹ کر دوں گا۔ پیسٹ کرنے کے بعد اس کو میں سلیکٹ کر کے کیا کروں گا، یہاں جا کے دیکھوں گا کہ یہ کس پہ اچھا لگ رہا ہے، اسکرین پہ، ملٹیپلائی پہ۔ ہم بعد میں اس کو ٹیکسٹ کے نیچے کریں گے، پہلے کس چیز کا آ رہا ہے، یہاں پر میں اس کو برش ٹول سے ریموو کر دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں ایک بہت ہی پیارا نعت تھمبنیل بن گیا۔ آپ اسی طرح نعت کے تھمبنیل بنا سکتے ہیں، اور اس پہ میں یہاں لکھ لیتا ہوں، بس اور تو کچھ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہترین ہے، ٹیکسٹ بھی پڑھنے میں آ رہا ہے، ساری چیزیں واضح ہو گئی ہے۔ ہم اس ٹیکسٹ کو اور اگر بڑا کرنا چاہیں بڑا کر سکتے ہیں۔ چلیں میں بڑا کر کے دکھا دیتا ہوں۔ تھوڑی سی سیٹنگ ہماری آؤٹ ہو جائے گی، لیکن کیا ہے، میں بڑا کر کے دکھا دیتا ہوں۔ اس کو یہاں پر آ جائیں گے، اس کو ٹیکسٹ کو یہاں رکھ دیتے ہیں۔ یہ اکثر آپ نے تھمبنیل وغیرہ میں دیکھے ہوں گے، نعتوں کے تھمبنیل میں انہوں نے ایسی شائن ایفیکٹ، گلو ایفیکٹ لگایا ہوتا ہے، یہ آپ کو نیٹ سے مل جاتا ہے۔ اب یہ دیکھیں، یہ ایفیکٹ کا اثر جو ہے نا ہمارے اس ٹیکسٹ پہ بھی آ رہا ہے۔ میں کیا کروں گا، اس شائن ایفیکٹ کو کیا کروں گا، اس شیپ کے نیچے کر دوں گا۔ اب یہ دیکھیں، اب اس کا اثر ہمارے اس پہ ٹیکسٹ پہ نہیں آیا۔ اور یہاں دیکھیں، اس کو اور بڑا کر دیتا ہوں۔ ہمیں تو اصل یہ دکھانا۔ اب میں اس کو ایکسپورٹ کرتا ہوں، تھمبنیل یہاں پر، اور یہاں پر آ کر ایکسپورٹ کر کے آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ اب کیسے لگے گا۔ یا اب آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، یا اب آپ کے حمد وغیرہ کہیں پر بھی آپ دیکھیں گے تو اسی طرح کا رزلٹ آئے گا۔ آج کے ویڈیو کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اور آپ کو اسی طرح مزید ویڈیوز سیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کرنا ہوگا، سبسکرائب کرنا ہوگا، اور ہمارے چینل سے جڑے رہنے کے لیے اسی چینل کے ڈسکرپشن میں واٹس ایپ کے گروپ کا لنک دوں گا، آپ اس گروپ کو جوائن کر سکتے ہیں، اور آپ اس طرح مزید ویڈیوز سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔